ताला ने आपको तजारत का मौका दिया है तो उसमें भी इबादत शामिल कर दी है कि आप अच्छे तरीके से और शरअ के मुताबिक कारोबार करते हैं तो आप इबादत करें, क्योंकि मकसद तो वाहिद है कि आपने अल्लाह ताला ने इंसान को और जन्नात को पैदा इबादत के लिए किया। तो आप तजारत कर रहे हैं, अपने अजीज़ो कारिब के साथ अच्छा सलूक रख रहे हैं, अपने बाकी मामलात में अच्छे तरीके से चल रहे हैं, तो बुनियादी तौर पर आप इबादत कर रहे हैं। क्या ऐसे ही है? देखें, हदीस पाक है कि मेरे नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसनैन के नाना जान ने कि अल-कासिब हबीबुल्लाह, जब इंसान मेहनत करता है ना किसी काम में भी दिल लगा के ईमानदारी से, तो वो अल्लाह का दोस्त बन जाता है। अत्ताजिर सदूकुल अमीन तहत ज़िल्लुल अर्श, सही बुखारी में लिखा है सबअतुन युज़िल्लुहुमुल्लाहु फ़ी ज़िल्लिही व यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुहु। कि ये इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने 6 से 7 मरतबा सही बुखारी में हदीस नकल की। तो कहते हैं क़यामत के दिन कोई साया नहीं होगा मगर एक साया होगा। किसको मिलेगा? वो 7 किस्म के लोग होंगे। और आगे इमाम गज़ाली और कई इमामों ने 70 से 80 लोगों का भी जिक्र किया है। उनमें से इसका भी जिक्र किया है जो हज़रत साहब डिस्कस कर रहे थे और आपने वो पॉइंट आउट किया है। यो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अत्ताजिर सदूकुल अमीन तहत ज़िल्लुल अर्श, जो ईमानदार ताजर है वो क़यामत के दिन अर्श अज़ीम के साए के नीचे होगा, उसकी तजारत भी इबादत बन जाएगी। सुभान अल्लाह, सुभान। अच्छा, आजकल चूँकि माह मुक़द्दस है, रमज़ानुल मुबारक का ये महीना है, कुछ हमारे जो कारोबारी हज़रात हैं रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने में मुनाफ़ाखोरी जो है बड़े अरूज पर पहुँच जाती है। एक आम जो चीज़ होती है उसकी दुगनी तिगनी कीमत कर दी जाती है, लोग जो है परेशान हो जाते हैं। इस सूरत हाल में नाजायज़ मुनाफ़ाखोर, नाजायज़ ज़ख़ीरा अंदोज़ भी जो है वो भी सरगर्म हो जाते हैं। उनके लिए क्या कहना चाहते हैं? फिर सारा साल पैसा इकट्ठा करते हैं और ख़ासतौर पे इस महीने में पैसा इकट्ठा करने के बाद फिर वो कहते हैं जी हम हज की सआदत हासिल करने जा रहे हैं, हम उम्रा करने जा रहे हैं, हम ज़ियारतों पे जा रहे हैं। फिर ये वो जैसे कि बड़ी अच्छी बात की मुफ्ती साहब ने, वो तो सिर्फ रायगा हो जाता है। आपका क्या कहेंगे इस बारे में? देखें, इसके बारे में मैं यही पैगाम दूंगा कि ये बड़ा अजीब कंसेप्ट है कि अक्सर लोग, मैंने देखा कि जुमेरात को मस्जिद में पैसे भेजते। हम छोटे छोटे होते थे ना, तो वो वहाँ आयल के डब्बे पड़े होते तो हम आयल डालने जाते थे, तेल कि साडा ਵੱਡਿਆਂ ने गल बनाई सी कि तुसी मस्जिद च जिहड़ा है ना लाजमन 8 दिनों के बाद कोई हिस्सा डाल के आना। तो मैं अपने सारे चाहने वालों को और पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ भी मुसलमान खास करके बसते, इनको एक बात याद कराना चाहता हूँ। चन्नो, सारा दिन तुसी मंडी चो कमांदे हो मुनाफाखोरी करके, डबल से ट्रिपल से 4 गुना बढ़ाकर नफ़ा लेकर, तो शाम को जब मौलवी साहब कहते हैं भी अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, मस्जिद का मीनार बन रहा है, तो ये जाके कहते हैं वहाँ भी इनकी ऐसी बात होती, वो यार नाल दा 20 रुपये दिया तो 50 दिया, लोग आखणगे तो इन्हों के वड्डे मर गए ने तो पिछों भी मर गए ने। ये है हमारा अंदर का जो लफ्ज़, ये शिरके असगर में आता है, रियाकारी में, इसको शिरके असगर कहते हैं। दूसरा, क्या फ़ायदा उस 50 रुपए का जब इस्लाम ने कहा कि आपका 100 रुपया कमाया तो उसमें से एक हराम का उसमें डल गया तो वह सारी ख़त्म हो गई। तो क्या फ़ायदा है सारा दिन उसमें मुनाफाखोरी करके पैसा कमाया और रात को कभी मस्जिद में 50 दे हो 100 दे हो। वो मौलवी साहब तो नहीं जानते इसने कैसे कमाया, ये तो इसका और अल्लाह का मामला है। तो मैं इनको कहूँगा अल्हाकुमुत्तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, तुम्हें हलाक कर दिया माल की कसरत ने। हवस इतना है कि कहते हैं कि हमारा 100 से 200 हो जाए, 200 से 300 हो जाए। किसके लिए जमा कर रहे? कहते हैं जोड़ बच्चा जोड़, लख ते करोड़, तेरे खान वाले होर, तेरे पौन वाले होर, जितना मर्जी है जमा कर लें। मैंने देखा है अभी ऐलान होता है फ़लाँ फौत हो गया है, तो कहते हैं जल्दी करो बच्चों को भूख लगी है। किसी ने कहना होता है हमने वापस जाना है। इन मुनाफाखोरों के लिए मेरा पैगाम है, खुदा के लिए वापस आ जाएं। हम कुफ्र को बातें करते हैं कि जी वो बाहर के मुल्कों के लोग, इस्लाम वाले नहीं, वो जब उनका कोई मजहबी त्यौहार आता तो वो कीमतें नीचे ले आते हैं, कम कर देते हैं। मगर हमारा, आज मैं एक पोस्ट पढ़ रहा था किसी क्रिश्चियन की, उसने बोला कि ये फ्रूट लेकर आए बाज़ार से। कितनी लम्हा फिक्री है ये मुसलमानों के लिए। मैं बात सुनाने लगा हूँ कि खुदा के लिए वापस आ जाएं, गैरत वाले दरवाजे में आ जाएं। इतने भी आप दूर ना जाएं कि लोग आपकी गैरत को चैलेंज करें। हमारा ईमानी मसला है कि हम रोल मॉडल थे
میرے نبی کے صحابہ کو لوگ دیکھ کے، ان کے کردار کو دیکھ کے لوگ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتے تھے، مگر آج وہ پوسٹ پڑھی اور میاں صاحب اتنا دکھ ہوا، اس کرسچن نے بولا کہ بس فروٹ لائیں گے عید کے بعد، مسلمانوں کے روزے جا رہے ہیں اور فروٹ مہنگا ہو رہا ہے، اس لیے جب عید گزرے گی تو سستا ہوگا تو پھر میں گھر میں فروٹ لے کر دیکھیں یہ جذبے کی بات ہے نا، میں ابھی ڈسکس کرنا چاہوں گا ضرور، کیونکہ جو لوگ اچھا کر رہے ہیں ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ انسانیت کا معاملہ ہے۔ ابھی یوحنا آباد میں لاہور کا علاقہ ہے، وہاں پر باقاعدہ افطار کا انتظام کیا گیا مسیحی برادری کی جانب سے، اور پورا رمضان المبارک اور انہوں نے بینر لگایا ہے، ہاں جی میں نے اس سلسلے کو لے کر چل رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ بہرحال وہ انہوں نے ایک اچھا اقدام کیا انسانیت کے لیے، اور اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ خیر ہمارے ملک میں تو ہمارے چونکہ پاکستان کے پرچم میں یہ چیز ہے، اور ہمارے ملک بنا اس لیے تھا کہ اقلیتوں کو ہم نے تحفظ دینے ہیں، اقلیتوں کو ہم نے ان کے حقوق دینے ہیں، ان کا جتنا بھی حق ہے وہ دینا ہے، اور ہم ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں، اور بڑی اچھی بات ہے ان کی طرف سے بھی۔ اور ہمارے نبی نے ان کی عزت کے لیے ایک ذمی کا لفظ بولا ہے کہ ان کے حقوق ہمارے ذمے ہیں، اور یہ لفظ کہا ہے کہ ان کو اپنا کردار پیش کریں گے تو یہ دیکھ کے مسلمان ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے حقوق کا ہم سے حساب لینا کہ اگر ہم نے کوئی ڈنڈی ماری تو ہمیں اپنے اللہ کو جواب دینا پڑے گا۔ میں جو بات آپ پہلے کر رہے تھے کہ ہم کس طریقے سے کما کے لاتے ہیں، اور اس کے بعد کس طریقے سے مسجد یا باقی معاملات میں بھی اللہ کے راہ میں جب دے رہے ہوتے ہیں، اس وقت بھی ہمیں نمود و نمائش کی کتنی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ پورے پاکستان میں پھرتے ہیں، گاؤں گاؤں گوٹ گوٹ جاتے ہیں، بہت قریب سے دیہی کلچر کو آپ دیکھتے ہیں۔ دیہی کلچر میں ایک سسٹم سالہ سال سے بلکہ دہائیوں سے چل رہا ہے کہ مسجد کے سپیکر پر اعلان ہوتا ہے کہ یہ فلاں صاحب نے اتنے دیے ہیں، اور اس کے بعد ایک ریس ہوتی ہے کہ اس نے اتنے دیے ہیں تو میں کہیں اس سے میرا اعلان چھوٹا نہ ہو جائے۔ کیا وہ اعلان جو کیا جاتا ہے اس کو ترغیب سمجھا جائے یا اس کو ایک ریس کی وجہ سمجھا جائے؟ دکھاوا سمجھا جائے۔ اس میں ایک بات یہ ایڈ کرانا چاہتا ہوں کہ جب مولوی صاحب اعلان کرتے ہیں نا کہ بھئی اللہ کے راستے میں خرچ کرو، تو ایک آدمی 20 لے کر آتا تو مولوی صاحب پھر پوری لڑی گنتے، اس کے دادا کو اللہ جنت دے، اس کے پردادا کو دے، یعنی جیسے ٹاؤن کمیٹی کا پورا رجسٹر اس کے پاس ہی ہوتا ہے، سارے ناموں کی لسٹ۔ میں پیغام دوں گا علماء کرام کو کہ اگر آپ نے لوگوں کی بھلائی کا کام کرنا ہے نا تو پھر اس سپیکر پہ یہ بھی کہیں کہ اس کے دادا نے اپنے بیٹے کا، اپنی بیٹی کا اتنی کنال کا پلاٹ جو ہے قبضے سے لے کر دوسرے کو دے دیا، اپنی بیٹی کا حق نہیں دیا۔ میں دیکھوں گا 20 اگلی جمعرات آتے ہیں، علماء اکرام کو چاہیے کہ یہ بھی پوائنٹ آؤٹ کریں جب وہ گرائی کریں مسجد کی فنڈ کے لیے، تو لوگوں کو ساتھ بولے کہ بھئی 20 تو تم دے چلے ہو، مگر وہ جو کنال کا پلاٹ پڑا ہے نا تمہاری پھپھو جان کا، جو قبضے میں تمہارا دادا تمہیں دے گیا، اگر تم واپس دو گے تو تمہارے دادا کو جنت ملے گی، تو پھر انشاءاللہ وہ اعلان بھی عبادت بن جائے گا۔ صحیح ہے جی، گفتگو اتنی اچھی جا رہی ہے، اور ٹاپک میرا ہمیشہ کی طرح بہت ہی انٹرسٹنگ ہے، اور ہمارے ساتھ شبینہ موجود ہیں، تو ہم دے باری تعالیٰ خوبصورت سا کلام شبینہ سے سنتے ہیں، اس کے بعد پھر مزید گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ جی بسم اللہ کیجیے۔ میرے رب کہاں پہ نہیں ہے تو، تیری شان جل جلالہ، تیری شان جل جلالہ، تیری ذرے میں ہے نمو، تیری شان جل جلالہ، تیری شان جل جلالہ، تیری قدرتوں کا شمار کیا، تیری وسعتوں کا حساب کیا، تیری وسعتوں کا حساب کیا، تو محیط عالم رنگ بو، تیری شان
جل جلالہ تیری شان جل جلالہ جسے چاہے تو وہ عزیز ہے، جسے تو نہ چاہے وہ ذلیل ہے، جسے چاہے تو وہ عزیز ہے، جسے تو نہ چاہے وہ ذلیل ہے، جسے تو نہ چاہے وہ ذلیل ہے، تیرے ہاتھ عزت و آبرو، تیرے ہاتھ عزت و آبرو، تیری شان جل جلالہ، تیری شان جل جلالہ، ہے ریاض خستہ کی التجا، تیری بارگاہ میں خدا، تیری بارگاہ میں خدا، میرا چاک دامہ بھی ہو رفو، میرا چاک دامہ بھی ہو رفو، تیری شان جل جلالہ، تیری شان جل جلالہ، میرے رب کہاں پہ نہیں ہے تو، تیری شان جل جلالہ۔